हमारे शहरों में हमारे इर्द गिर्द हम देखते हैं कि एक रुझान काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है कि बच्चियों का, लड़कियों का, ख़वातीन का मोटर बाइक पे सफ़र करना और ख़ुद ड्राइव करना। बाज़ जगहों पे मजबूरियां भी हैं। शरई नुक्ता नज़र क्या है, क्या करना चाहिए, अखलाकियात क्या हैं? तो बाद ख़वातीन की तरफ से ये एतराज़ात आते हैं, इस्लाम ने औरत को घर में कैद कर दिया है। तो जो चीज़ जितनी कीमती होती है उसकी हिफाजत भी उतनी ही की जाती है। तो शरीयत ने ख़वातीन की बड़ी हिफाजत की है। बाइक पे सवार होकर निकलती है तो मैंने भी देखा है कि इसमें उनकी ज़हनी वो पुख्तगी नज़र नहीं आती। कोई एक्सीडेंट हो जाए तो वहाँ पे उसको उठाने वाला कौन होगा? सारे गैर मर्द उसको उठाएंगे। खुदा न खासा उसका पर्दा, अगर उसने जो अबाया पहना है, उसने अपने आप को ढांपा हुआ है, तो अब गैर मर्द उसको वहाँ पे हाथ लगाएंगे तो ये भी दुरुस्त नहीं है। दूसरा ये इंडियन फिल्मों के अंदर ना बहुत दिखाया जाता जी, है। वो मीडिया का मीडिया का किरदार है इसमें। शरीयत ने, इस्लाम ने रियासत को जिम्मेदार ठहराया है अपनी अवाम की मजबूरियों का मुदावा करने का। मर्द को ये चाहिए कि वो औरत की तमाम तर ज़रूरियात ज़िंदगी का ख्याल रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आपने देखा है कि कुछ ही अरसे में हमारे शहरों में, हमारे इर्द गिर्द हम देखते हैं कि एक रुझान काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। वो रुझान है कि बच्चियों का, लड़कियों का, ख़वातीन का मोटर बाइक पे सफ़र करना और ख़ुद ड्राइव करना। लेडी राइडर, इस तरह का माहौल जो है वो परवान चल रहा है। उसका पस मंज़र क्या है और ये क्यों ज़रूरत पेश आती है, और बाज़ जगहों पे मजबूरियां भी हैं। मैं एक फ़ैमिली को जानता हूँ, उस भाई की बेटियां ही बेटियां हैं और वो ख़ुद अपने मुआश के लिए मुल्क से बाहर हैं, और उन जाने से पहले उन्होंने अपनी बेटी को बड़ी मेहनत से उसकी मोटरसाइकिल चलाना सिखाई है, इसलिए कि उसने स्कूल जाना होता है, कोई वो इतना अफोर्ड नहीं कर सकते। और इसी तरह कई ऐसे भी हालात देखें कि उनके पास वसाइल मौजूद हैं, ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो बाइक राइड करते हैं। क्या इस हवाले से शरई नुक्ता नज़र क्या है, क्या करना चाहिए, अखलाकियात क्या हैं, इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं हमारे पहले मेहमान मोहतरम जनाब हाफ़िज़ आतिफ़ साहब। शेख साहब बताएँ कि ये हमारा देखा है आपने, और मुझे ऐसा लगता है कि जैसे इंडिया में नहीं, वो एक बच्ची थी जिसने वो नारा लगाया था और उसके गुंडे पीछे लग गए थे, तो मुझे फ़ील हुआ कि उससे पहले इतना नहीं था। वो एक बाइक चलाने वाली थी बच्ची जिसने वो नारे तकबीर लगाया था और डट गई थी, उन्होंने अच्छा किरदार अदा किया, बड़ा सराहा गया था। उसके बाद एक रुझान पैदा हुआ है, देखने में आया है कि बच्चियां भी मोटरसाइकिल चलाती हैं। होता ये है कि जब मोटरसाइकिल पे जा रही हो तो जितनी ट्रैफिक जा रहे हैं वो अपना भूल जाते हैं, उसी को देखे जा रहे हैं, और इस तरह के जैसे बड़ा उजब सा है, बड़ी अजीब सी बात है, और बड़े गौर से उसको देखते हैं। इस हवाले से आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी सही साहब, जहाँ तक ख़वातीन के लिए मोटर बाइक चलाने की शरई हैसियत है, उसमें मैं तालिब इल्म तो ये राय देना चाहता हूँ कि ख़वातीन को बिल्कुल भी मोटर बाइक नहीं चलानी चाहिए। सही। जो लोग दलील देते हैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर ख़वातीन का सवारियों पे सवार होना, तो वो सवारियाँ वो चार टांगों वाली थी, यानी कि चार पहियों वाली सवारी थी। जैसा कि घोड़ा था, तो आज गाड़ी ड्राइव की जा सकती है, औरत उसको ड्राइव कर सकती है। असल में ख़वातीन को बावकार बनाया है शरीयत ने। ख़वातीन को अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा मलका अता नहीं किया कि जिस तरह मर्दों को अता किया गया है। ख़वातीन के अंदर एतमाद का फ़ुक़दान नज़र आता है, जो कि मर्दों के अंदर उसका फ़ुक़दान नहीं है। इसी तरह हम देखते हैं कि शरीयत ने तो मर्दों को बिला ज़रूरत घर से बाहर निकलने से मना किया है। औरतों, मर्दों को मर्दों को भी भी। बिला ज़रूरत घर अच्छा, से बाहर निकलना मना करार दिया है। मुआश के लिए जाएगा, काम काज के लिए जाएगा, घर के अंदर रहेगा तो बहुत सारे फितनों से अपने आप को बचा के रखेगा। तो जहाँ पे मर्दों के लिए ये अहकामात हैं, तो ख़वातीन तो उससे भी आगे बढ़कर शरीयत ने उनकी हिफाजत की है। और सच्ची बात तो यह है कि जो चीज़ जितनी कीमती होती है उसकी उतनी हिफाजत की जाती है। तो बाद ख़वातीन की तरफ से ये एतराज़ात आते हैं कि इस्लाम ने औरत को घर में कैद कर दिया है, तो जो चीज़ जितनी कीमती होती है उसकी हिफाजत भी उतनी ही की जाती है। तो शरीयत ने ख़वातीन की बड़ी हिफाजत की है।
خواتین کو انتہائی باوقار بنایا اور خواتین سے کہا کہ اگر تمہاری غیر مرد سے گفتگو کی ضرورت پیش آئے اپنے لہجے کو سخت کر لو تاکہ تمہارے لہجے کی نرمی سے کسی دل کے اندر اس کی ایسی مرض پیدا نہ ہو جائے، تو لہذا بلا ضرورت گفتگو کرنا، بلا ضرورت گھر سے باہر نکلنا اور بالخصوص یہ اسکوٹی وغیرہ کو ڈرائیو کرنا بغیر کسی ضرورت کے، تو یہ تو درست نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب عورت بائک پہ سوار ہو کے نکلتی ہے تو میں نے بھی دیکھا ہے کہ اس میں ان کی ذہنی وہ پختگی نظر نہیں آتی۔ ایک مرتبہ موٹر بائک پہ جا رہے تھے تو ایک اسی طرح کوئی عورت تھی، لڑکی تھی، وہ اسکوٹی چلا رہی تھی، تو اس کے پاس ایک آدمی موٹر بائک اپنی وہ ٹرن کر کے نکلا ہے، تو یقین جانے کہ اس کی چیخ کی آواز جو ہے میرے کانوں میں پڑی ہے۔ حالانکہ اللہ نے حفاظت فرمائی ہے، کوئی ایسا خطرے والی بات بھی نہیں تھی، مردوں کے لیے تو ویسے کٹ لگانے یہ تو آسان ہوتے ہیں۔ اب اس کے پاس ایک آدمی گزر کے گیا ہے تو اس کی چیخ کی کیفیت تھی، خدا نہ خاصا وہ گر جاتی، چوٹ لگ جاتی، تو اس صورت میں بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اگر اللہ نہ کرے وہ گر جائے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، تو وہاں پہ اس کو اٹھانے والا کون ہوگا؟ سارے غیر مرد اس کو اٹھائیں گے۔ خدا نہ خاصا اس کا پردہ اگر اس نے جو عبایا پہنا ہے اس نے اپنے آپ کو ڈھانپا ہوا ہے، تو اب غیر مرد اس کو وہاں پہ ہاتھ لگائیں گے تو یہ بھی درست نہیں ہے۔ تو لہذا میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خواتین کو اس طرف نہیں آنا چاہیے۔ اگر ڈرائیو کا شوق ہے تو پھر آپ کو گاڑی ڈرائیو کرنی چاہیے، گاڑی بھی بلا ضرورت میں سمجھتا ہوں گاڑی بھی ڈرائیو نہیں کرنی چاہیے، لیکن ایسی جیسی آپ نے مجبوری بیان کی ہے، اب یہاں ظاہر ہے یہاں پہ کچھ نہ کچھ ان کو اس کا بندوبست کرنا پڑے گا، تو لہذا اگر کوئی مناسب سا انتظام ہو جائے تو پھر تو درست ہے، ویسے بظاہر نہیں۔ جی صاحب، شیخ صاحب نے اپنا نقطہ نظر بتا دیا کہ نہیں بچنا چاہیے، احتیاط اسی میں ہے، آپ کی کیا رائے ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سید صاحب، اصل میں معاشرے کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ظاہر نظر آتا ہے کہ یہ ٹرینڈ جو ہے اس کو ابھی زیادہ عرصہ نہیں ہوا، تقریباً اگر میں کہوں تو 1 سال میں یہ زیادہ نمایاں ہوا ہے، تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ اور اگر اس کی ہم وجوہات پہ غور کریں تو مجبوریاں تو پہلے بھی تھیں، پہلے بھی لوگ باہر کے ملکوں میں کام کرنے کے لیے جاتے تھے، اور جس طرح کہ آپ نے صورتحال بتائی، تو پہلے یہ کیوں نہیں تھا؟ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس کی ایک بڑی وجہ جو ہے وہ ہے مہنگائی۔ نمبر 1 کہ مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ رکشے کا کرایہ یا دیگر کرائے افورڈ کرنا جو ہے وہ اب لوگوں کے بس کی بات نہیں رہی، اس لیے وہ چیزیں بھی مجبوری بن گئی ہیں جو کہ پہلے مجبوری نہیں تھی۔ تو ایک تو یہ بات ہے کہ مجبوریاں بڑھ گئی ہیں، اور اس کی وجہ سے پھر خواتین جو ہیں انہوں نے موٹر سائیکل چلانے کا رخ کیا ہے۔ 1 سال کے اندر پیٹرول بھی تو بہت بڑا ہے، مطلب ہاں جی، مہنگائی میں وہ سارا کچھ ہی آ جائے گا۔ نمبر 2، دوسری بات یہ ہے کہ کچھ میڈیا کے اوپر زیادہ سے زیادہ عورتوں کو پذیرائی دی گئی ہے، اور عورتوں کو تھوڑا سا بہادر بنانے کی طرف ترغیب دی گئی ہے۔ اس کی وجہ سے بھی خواتین کے اندر یہ ہمت اور یہ جرت پیدا ہو گئی ہے کہ وہ موٹر سائیکل چلانے کے لیے اپنے آپ کو انہوں نے اس قابل سمجھا ہے، وگرنہ اس سے پہلے شاید کہ مجبوری میں بھی خاتون اتنی جرت اور ہمت پیدا نہ کر پاتی، لیکن چونکہ میڈیا نے خواتین کو اس طرح سے ایک آزادی کا تصور دیا ہے، تو جو ہماری نئی نسل ہے اس نے جو ہے وہ یہ جرت پیدا ہوئی کہ اس نے جو ہے وہ موٹر سائیکل کا رخ کیا۔ اور تیسری بات جو ہے وہ اس میں ہمیں یہ نظر آتی ہے کہ بسا اوقات فیشن کے طور پر بھی اس کو اختیار کیا جا رہا ہے، یعنی جو ایک تصور ہے عورت کا مرد کے شانہ بشانہ چلنے کا، یا عورت کا انڈیپینڈنٹ ہونے کا جو ایک تصور ہمارے پورے دنیا میں ہی بلکہ مغربی معاشرے سے ہم نے لیا، اس تصور کو بھی جو ہے وہ پروان چڑھایا گیا ہے۔ تو بہت سی خواتین یا بچیاں جو ہیں وہ بطور فیشن جو ہے وہ اس کو اڈاپٹ کر رہی ہیں۔ اور ایک آخری اور چوتھی وجہ یہ ہے کہ پہلے صرف موٹر بائک تھے بڑے جو کہ مردوں کے لیے ہی چلانا ممکن تھے، یہ جو چائنا نے چھوٹی اسکوٹی نکالی ہے یہ لائٹ ویٹ اور اس کو ڈیزائن ہی اس طرح سے کیا گیا ہے کہ یہ خواتین کے لیے چلانا ایزی ہے، اس میں وہ کلچ والا سسٹم بھی نہیں ہے، گیئر والا سسٹم بھی نہیں ہے، بس آپ نے ریس دینی اور چلنا، اور پھر بیٹری پہ یہ چلتی ہیں، تو یہ پہلے اویلیبل نہیں تھی۔
تو ان کی اویلیبلٹی جو ہے اس نے بھی اس میں سہولت پیدا کر دی. یہ انڈین فلموں کے اندر نا بہت دکھایا جاتا ہے. جی وہ میڈیا کا میڈیا کا کردار ہے اس میں. اچھا یہ سارا کچھ تو تھا اس کے عام ہونے کی وجوہات. اب ہم دیکھتے ہیں سعید صاحب کے اسلامی نقطۂ نظر سے اس کی کیا حیثیت ہے. اسلامی نقطۂ نظر سے پہلی بات تو یہ سمجھ لیجئے کہ شریعت نے اسلام نے ریاست کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے اپنی عوام کی مجبوریوں کا مداوع کرنے کا. اگر ریاست مداوع نہیں کرتی تو ریاست ذمہ دار ہے. یعنی اگر کوئی گھرانہ ایسا ہے جس میں مرد نہیں ہیں اور خواتین کو کوئی باہر نکلنے کی مجبوری پیش آ رہی ہے تو ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو یہ سہولت پرووائڈ کرے آسان انداز میں کہ ان کی اس مجبوری کا ازالہ ہو سکے. پہلی تو بات یہ ہے کہ ہمیں حکومت سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ ایسے نہیں لیڈیز ٹرانسپورٹ کا انتظام کیا جا سکتا ہے جس میں صرف لیڈی سفر کرے. ٹھیک ہے لیڈی ٹرانسپورٹ کراچی کے اندر یعنی ایسی یہ کوئی مشکل کام تو نہیں ہے. ٹھیک ہے نا بس سروس ایسی چلائی جا سکتی ہے اربن ٹرانسپورٹ چلائی جا سکتی ہے. نمبر 2 اگر دوسری بات اسلام جو ہمیں تعلیم دیتا ہے وہ یہ دیتا ہے کہ مرد کو یہ چاہیے کہ وہ عورت کی تمام تر ضروریات زندگی کا خیال رکھے. اگر مرد جو ہے اس کی غیر ذمہ دارانہ رویے کی وجہ سے عورت جو ہے وہ گھر سے باہر نکلنے پر مجبور ہوئی تو وہ مرد جو ہے کل قیامت کے روز وہ بھی اس کا جواب دہ ہوگا. ہماری حکومت نے ایک ذمہ داری سے پہلو دہی اختیار کی. نمبر 2 ہمارے مردوں نے بھی اپنی ذمہ داریوں سے پہلو دہی اختیار کی جس کی وجہ سے خواتین کو جو ہے وہ گھر سے باہر نکلنا پڑا. تیسری بات اسلام جو ہے وہ خاتون کو پردے کی تلقین کرتا ہے. اول تو خاتون کی عزت اور اس کا وقار اسی میں ہے کہ وہ گھر کی 4 دیواری میں رہے اور بہت ہی مجبوری اگر ہو تو پھر خاتون کو گھر سے باہر نکلنے کی اجازت ہے لیکن وہ بھی کسی مرد کے ساتھ کسی محرم کے ساتھ. اور آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو آدھے دن کی مسافت سے زیادہ کا جو سفر ہے بغیر محرم کے کرنے سے وہ تو منع ہی فرما دیا. تو تیسری چیز یہ ہے کہ خواتین کو اسلام مکمل پردے کی تلقین کرتا ہے. اب بات آتی ہے مجبوری کی. تو دیکھیے مجبوری میں ان حالات میں ہم اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو یہ تلقین کرنا چاہیں گے کہ اگر کوئی مجبوری بن گئی ہے تو نمبر 1 وہ اپنے پردے کا مکمل خیال رکھیں. نمبر 2 جو قوانین پاکستان ہیں ان کو سیکھیں اپنا لائسنس بنوائیں قوانین پاکستان سیکھیں ٹریفک کے رول سیکھیں تاکہ انہیں جب وہ سڑک پہ آئیں تو انہیں کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. نمبر 4 میں یہ تلقین کرنا چاہوں گا اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانی فرمائے کہ جو موٹر سائیکل ہے یہ نہ چلائیں. یہ جو موٹر سائیکل ہے نا یہ مردوں کے حساب سے ڈیزائن کیا گیا ہے. بعض خواتین بیچاری موٹر سائیکل بھی چلاتی دیکھی گئی ہیں. بہرحال میں بات تو وہی ہے کہ مجبوریاں انسان کو سب کچھ کرواتی ہیں لیکن اگر مجبوری نہ ہو تو کوئی سستی یا کوئی جو بھی افورڈ ہو تو وہ سکوٹی جو ہے نا اس کو چلانے کا جو انتظام کریں. اور ایک آخری بات میں آپ کے پروگرام بہت ہی اچھا ٹاپک آپ نے حالات کے حوالے سے منتخب کیا. ایک آخری بات آپ کے پروگرام کے توسط سے میں مرد حضرات کو کہنا چاہوں گا کہ نمبر 1 اگر وہ کسی خاتون بچی کو کسی لیڈی کو موٹر سائیکل یا سکوٹی چلاتے دیکھیں تو کبھی بھی اس کا مذاق نہ اڑائیں. صحیح صاحب آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ایک مرد بیچارہ جب اپنے پیچھے 2 لیڈیز کو بٹھاتا ہے نا تو لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں. یار اللہ کے بندو اس کو کوئی شوق ہے کہ وہ 2 خواتین کو بٹھا کے پیچھے جا رہا ہے اس کی کوئی مجبوری ہے. میں تو اللہ تعالیٰ جیسے جب بھی کوئی ایسا دیکھتا ہوں تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ اس کو اپنی گاڑی دے دے. یقین مانی یعنی وہ بندہ مجبور ہے بیچارہ اور کسی کی مجبوری میں اس کا مذاق اڑانا اس سے بھیانک فیل اور اس سے بھیانک بد اخلاقی اور کوئی نہیں ہو سکتی. تو نمبر 1 تو جب آپ کسی بچی کو موٹر سائیکل پر دیکھیں تو اس کو قطعاً مذاق اڑانے کی کوشش نہ کریں بلکہ اس کے لیے دعا کریں. اور نمبر 2 اس کے لیے سہولت فراہم کریں. جیسا کہ شیخ صاحب نے واقعہ سنایا کہ وہ تیزی سے گزر گیا یہ اس بندے کی مسٹیک ہے. بے شک اس کے لیے یہ ایک نارمل بات تھی لیکن ہمیں اب اس بات کو ریئلائز کر لینا چاہیے کہ اگر کوئی لیڈی خاتون چلا رہی ہے تو اس کی فیلنگز کیسی ہیں, اگر کوئی بزرگ چلا رہا ہے تو اس کی فیلنگز کیسی ہیں, اگر کوئی سائیکل پہ آ رہا ہے تو اس کی فیلنگز کیسی ہیں. ہمیں اس کے مطابق ہی اپنی ڈرائیو جو ہے وہ کرنی چاہیے, اس کے ساتھ ہمیں اسی طرح کا جو ہے وہ ڈسٹینس رکھنا. نوجوان شوخی بھی تو مطلب یہی تو ہم سمجھانا چاہ رہے ہیں
यही तो हम समझाना चाह रहे हैं कि शौकियाँ मारने के लिए आप अपना कोई और प्लेटफॉर्म रखें या किसी ऐसी लेडी को दें। 14 अगस्त पे कर लें। अगर वो तो करते ही है, तो वो तो करते, तो ऐसा कोई इंतज़ाम जो है वो नहीं करना चाहिए। और एक आखिरी बात ये भी इस तवस्सुल से करना चाहिए कि ये बहुत हसास मामला है सही साहब, कि खुदा ना खास्ता अगर कोई उलझाव हो जाए, कोई हल्का सा एक्सीडेंट हो जाए या कोई खातून गिर जाए ना, तो कोशिश ये करनी चाहिए कि गैर मर्द जो है वो उसको कतन हाथ ना लगाएं। करीब किसी खातून से, किसी गाड़ी को रोक के किसी खातून को चाहिए कि वो उसको उठाए और फ़ौरन 1112। मैं यहाँ पे हुकूमत पाकिस्तान को सराहता हूँ कि ये बहुत ही अच्छी सर्विस है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी तक किसी किस्म की हमने इसमें कोई शिकायत नहीं देखी, बर वक्त पहुँचते हैं, बड़ा अच्छा ट्रीटमेंट करते हैं। 1111 के ऊपर कॉल करके उसका जो है वो फौरी इजाला किया जाए। और फिर आखिरी बात शेख साहब इसमें मज़ीद रोशनी डालेंगे, कुछ ऐसा भी तजर्बा हुआ है सही साहब कि बसा औकात खुदा ना खास्ता कोई छोटे रोड पे एक्सीडेंट बड़ा तो होता नहीं है, आपने नॉर्मल स्पीड में चलाना होता है। बल्कि यहाँ पे ये भी मैं कहूँगा कि मर्दों को भी चाहिए कि अर्बन एरिया में नॉर्मल स्पीड रखें। ज़्यादा ओवर स्पीड का एक्सीडेंट जो है वही खराबी पैदा करता है। नॉर्मल स्पीड का एक्सीडेंट कम से कम आपकी जान को नुकसान नहीं पहुँचाता। बताएं मोटर बाइक आप जैसी रखें। नहीं तो मुझे देख ले गाड़ी चलाते, मोटरसाइकिल चलाते, एक हफ्ता मुझे देख ले, इंशाल्लाह तेज चलाना भूल जाए। जैसे आप आइडियल के इफ्तिताह पे जा रहे थे तो वो वहाँ पे लोग इंतज़ार कर रहे थे, तो मालिक कह रहे थे बिलाल साहब जल्दी करें, मुझे लग रहा है कि आप अगले हफ्ते जाके इफ्तिताह करेंगे। वो बल्कि उसने मुझे कहा बिलाल साहब अगर यही गाड़ी मेरे पास होती तो मैं आपको चला के दिखाता। इसका मतलब है कसूर गाड़ी का नहीं, कसूर मेरा है। अच्छा, वो आखिरी बात मैं ये कह रहा था सही साहब कि हाँ ये भी देखा गया है, आपने आखिरी पे 3 बातें कर ली, वो बस आखिर करके गए, आखिर 5 बार हो गई। हर टॉपिक का आखिर बात से बात याद आ रही है ना, बाजरा चाहता हूँ, लेकिन ये आखिरी कि बसा औकात खवातीन से भी बद अखलाकी और बदतमीजी का रवैया देखा गया है कि अगर कोई एक्सीडेंट खुदा ना खासा किसी मर्द से हो गया तो खातून ने उतरते इतनी बदतमीजी की है, क्योंकि ये एक हमारी मुआशरे की नेचर है कि जब लड़के और लड़की का या मर्द और औरत का कोई क्लैश होगा तो मर्दों की ने औरत का साथ देना है। उन्होंने ज़्यादा खातून है, कमज़ोर है, उन्होंने उसका साथ, तो इस चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा उठाती हैं ख़वातीन, तो फिर वो बदतमीज़ी जो है वो गलती भी अपनी होगी लेकिन बदतमीज़ी करें। तो हम यहाँ पे अपनी बच्चियों को, लेडीज़ को भी ये तलकीन करते हैं कि आप रोड पे हैं, अगर कोई ऊंच नीच हो गई है तो इंतहाई अखलाक का मुजाहिरा करें। जी बहुत अच्छा है। शेख साहब ने भी जिस तरफ बात तवज्जो दिलाई थी ना, वो बड़ी अहम उनकी बात से मुझे याद आया, जब वार्डन नया नया आया तो उन्होंने लेडीज़ भी भर्ती की। जी जी जी, वो फील्ड में भी बाइक उनको दी, तो मैं एक दफ़ा गुजर रहा था तो दोनों ही लेडी थी, लड़कियां थी, तो बाइक वो हैवी होती है, वो गिर गई। अब दोनों जोर लगा, दोनों से उठाई नहीं जा रही। सही है। तो बहरहाल ये एक मसला ज़रूर है। बता दें फिर आपने उठाई? नहीं, वो बाजार बात है, मुश्किल है ये। तो फिर वो ख़वातीन ने कोई आहिस्ता आहिस्ता देर लग जाती है ना ख़वातीन को इकट्ठे। बहरहाल ये है कि अच्छी बात तो ये है कि एहतियात करनी चाहिए, मुमकिन हद तक जो है ख़वातीन को, लड़कियों को इससे एहतियात करनी चाहिए। बहुत मजबूरी है तो उसमें पर्दे का ज़रूर एहतमाम होना चाहिए। जिस तरह के हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब वो कुएँ के करीब थे तो 2 ख़वातीन, कुरान में जिसका जिक्र मौजूद है, सुभान अल्लाह, अलस्तहयाइन, कि वो आई थी तो बहुत बाहया और बहुत पर्दे के साथ आई, कि जिस पर्दे को अल्लाह ने भी सराहा कि वो ऐसे आई थी बड़ी हया के साथ, और उन्होंने आकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया और वो घर लेकर गई और बड़ी बाहया तरीके से गई। तो अगर आप भी बापर्दा और बहुत ज़्यादा अपने आप को ढांप कर एहतमाम के साथ जाएं, बहुत मजबूरी है, तो फिर गुंजाइश मौजूद है। और मर्दों को भी चाहिए कि वो इस तरह घूर घूर कर ना देखा करें, मजाक ना उड़ाएं और इनको एक तमाशे की सूरत में ना देखें। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।